बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की बड़ी खबर यह है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने नवाज शरीफ को मुल्क वापस लाने के लिए हुकूमत को हर ऑप्शन इस्तेमाल करने का एक बड़ा जो फैसला है वो कर लिया है कि हुकूमत को हर ऑप्शन इस्तेमाल चाहे करना पड़े वो किया जाएगा और नवाज शरीफ को वापस लाया जाएगा। वज़ारत ख़ारजा और FIA की कुछ भी करे, अब नवाज शरीफ को मुल्क वापस लाना ही होगा। बरतानवी हुकूमत को एक बार फिर से राब्ता करने का भी हुक्म हुआ है। नवाज शरीफ की लंदन से सियासी बयानबाजी के बाद शहबाज शरीफ के लिए और उनकी फैमिली के लिए मुश्किलात अब काफी बढ़ चुकी हैं। मनी लॉन्ड्रिंग और आमदन से जायद सासजात केस में शहबाज शरीफ का 14 रोजा जिस्मानी रिमांड मंजूर हो गया है, जबकि शहबाज शरीफ की अलिया नुसरत शहबाज और बेटी राबिया इमरान के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी भी जारी हो चुके। अदालत ने दोनों को गिरफ्तार करके अदालत में पेश करने का जो है वो हुक्म जारी किया है। नैब की कार्रवाइयों में भी हम देख रहे हैं कि बड़ी तेजी आई है। आज MD मिनरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन तैनाती केस में साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी को भी कल जो है वो नैब ने तलब कर लिया है, जबकि नैब का मौलाना फजल रहमान के खिलाफ भी घेरा तंग होता हुआ नजर आ रहा है। ऑपोजिशन इस वक्त नैब की कार्रवाइयों को नैब न्याजी गठजोड़ करार दे रही है, जिसके बाद सियासी माहौल में तलखियां जो हैं वो मजीद बढ़ गई हैं। ऑपोजिशन का मुतहदा सियासी महाज पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने सड़कों पर आने और हुकूमत के खिलाफ सियासी तहरीक का ऐलान कर दिया है। 11 अक्टूबर को कोयटा में मुतहदा ऑपोजिशन पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का जलसा भी करने जा रहे हैं। तो जनाब, ऑपोजिशन की जानिब से अब दमादम मस्त कलंदर की जो मनसूबाबंदी है वो कर ली गई है। इस तमाम सूरत हाल में हुकूमत पर भी एहतसाब के बयानी को मंतकी अंजाम तक पहुंचाने का जो दबाव है वो बढ़ता हुआ इस वक्त नजर आ रहा है। हुकूमत के लिए सबसे बड़ा जो चैलेंज है इस वक्त मुल्क में महंगाई का बहरान है। हुकूमत आटे चीनी के बहरान पर भी काबू पाने में नाकाम है। अवाम के लिए किसी तौर पर भी कोई रिलीफ जो है वो दिखाई नहीं दे रहा और आइंदा महीने से मौसम सरमा की आमद के बाद गैस का बहरान भी शिद्दत अख्तियार कर जाएगा। इस हवाले से वार्निंग जो है वो पहले ही जारी हो चुकी हैं। अगर मसाइल की सताई अवाम भी सड़कों पर आ गई तो हुकूमत के लिए काफी बड़े चैलेंजेस होंगे। अब सवाल यहाँ पर यह है कि हुकूमत क्या इस तूफान का सामना करने के लिए तैयार है और क्या वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ऑपोजिशन के साथ अपना किया हुआ वादा पूरा करेंगे। जी हाँ, वादा आपको याद दिलाते हैं कि उन्होंने कहा था कि ऑपोजिशन एहतजाज के लिए बाहर निकले तो सही, हम ऑपोजिशन को कंटेनर फराहम करेंगे। ऑपोजिशन धरना दे, हम इन्हें खाना भी पहुंचाएंगे। हुकूमत का आइंदा लाहेअमल क्या होगा इसके ऊपर बिल्कुल हम बात करेंगे, किस तरीके से अब डील किया जाएगा। इस APC वाला जो के बाद जो बयानात सामने आए हैं और जो फैसले अब सामने आ रहे हैं और पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट जो एक बनी है उसके साथ नबर्दाज़मा होने का या उसके साथ निमटने का जो हुकूमती लाहेअमल है अब वो बिल्कुल हम जानने की कोशिश करेंगे कि वो क्या होगा और क्या हुकूमत को लगता है कि इस दफ़ा इतना आसान होगा ऑपोजिशन के साथ जो है वो डील करना, क्योंकि हम देख रहे हैं कि इस वक्त ऑपोजिशन जो है वो बड़े बड़े मुस्तकम दिखाई दे रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि जो चीज़ें वो कह रहे हैं अब उसके ऊपर अमल दरामद जो है वो उनको इसलिए भी करना पड़ेगा क्योंकि अब ये उनकी भी साख का मसला है, क्योंकि बार बार मीडिया की तरफ से भी ये कहा जाता रहा और उनसे सवाल पूछे जाते रहे कि ऑपोजिशन जो है वो अपना रोल उस तरह से अदा नहीं कर पा रही है। बहरहाल कमल शोजफ साहिबा हमें ज्वाइन कर चुके हैं, वाकई पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं, रहनुमा PTI हैं। बहुत शुक्रिया कमल प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। कमल, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने तहरीक का बाकायदा आगाज का जो ऐलान है वो कर दिया और पहला जो जलसा है वो 11 अक्टूबर को कोयटा में होने जा रहा है। क्या माहौल है हुकूमत की साइड पर? और दूसरा एक बड़ा अहम सवाल कि क्या आप लोग अपने वादे पर कायम हैं, कंटेनर्स और खाना मिलेगा? जी आयशा मेरे से पूछ रही हैं? जी जी जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच आयशा। कंटेनर पहले आए थे जब, और उस वो जो रेंटेड क्राउड था और जिस कंटेनर पे सारे ही चढ़े थे, मौलाना साहब जब आए थे तो हमने ना सिर्फ पानी दिया था, खाना दिया था, बल्कि दवाई भी दी थी और इनके बीमारों को जिनको इन्होंने छोड़ दिया था सर्दी में बारिश में उनको ट्रीटमेंट भी दी थी। अच्छा। तो हम तो बिल्कुल एक डेमोक्रेटिक हुकूमत है, डेमोक्रेसी पे बिलीव करने वाले हैं और डेमोक्रेटिक रवैयों पे बिलीव करते हैं। हाँ, लेकिन इनको याद कराती चलूं कि जब मुकमका और फैमिली लिमिटेड जमहूरियत थी तो ये सारे मिलके उसको बचाया करते थे। आज जब हकीकी जमहूरियत है, जब आज 2.25 करोड़ सिलेक्टर्स ने पाकिस्तान के वाहिद वजीर आजम जिन्हें 5 हलकों से इलेक्ट करके और वजीर आजम की कुर्सी पर बैठाया है,
ان کے خلاف ان کو بہت تکلیف ہو رہی ہے، اور اب اس جمہوریت کے تسلسل کو توڑنے کے لیے، اس کو گرانے کے لیے یہ پہلے دن سے سب اکٹھے ہیں۔ اور 2011 میں وزیر اعظم عمران خان صاحب نے دور اندیشی کا مظاہرہ کرتے ہوئے، کیونکہ ان کے ساروں کے ٹریڈز پتہ تھے، تو انہوں نے پریڈکشن کر دی تھی کہ جب ان کے کیونکہ انٹرسٹ کامن ہے اور جب ان کے اوپر ہاتھ ڈلے گا یہ سب اکٹھے ہو جائیں گے۔ اور اگر آپ 2011 کی ان کی سپیچز اٹھائیں تو وہ امیر المومنین ضیاء الحق کا بیٹا بلاول کی سپیچ ہوا کرتی تھی، اور ہمیں تو اللہ بھی معاف نہیں کرے گا اگر ہم آپ کے ساتھ کٹھے ہو گئے، یہ زرداری صاحب فرمایا کرتے تھے۔ اور باتیں یاد کرا رہی ہوں، نہیں میں میرا سوال لے لیجئے کمل صاحبہ، مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ شاید حکومت بھی جو ہے وہ اس بار سیریس لے رہی ہے یہ جو اکٹھ ہوا ہے اپوزیشن کا اس کو، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ گرفتاریوں کا ایک سلسلہ جو ہے وہ تیز ہوا ہے، اپوزیشن کو دباؤ میں جو ہے وہ لانے کی کوشش ہو رہی ہے، میاں نواز شریف کو واپس لایا جائے گا، اس کے لیے بھی جو ہے وہ ایک کمیٹی قائم کر دی گئی ہے، تو لگ رہا ہے کہ آپ بھی اس دفعہ سیریس لے رہے ہیں اپوزیشن کو۔ دیکھیں میں آپ کو صرف اتنا بتا دوں، یہ میں نے ہسٹری اس لیے یاد کرائی کیونکہ انہوں نے وہ ڈیموکریٹک الائنس نام رکھا نا، تو ڈیموکریسی کا نہ ان کو مطلب پتا، نہ ان کے رویوں میں، اور نہ کبھی انہوں نے ایکسرسائز کی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ حکومت تو ہر وقت عوام کو سیریس لیتی ہے، پاکستان کو سیریس لیتی ہے، اور پاکستان کے نیشنل انٹرسٹ کو سیریس لیتی ہے۔ ان کا ایک ہی ایجنڈا ہے کہ اپنی کرپشن بچانی ہے اور اپنے بارے میں بات کرنی ہے۔ 26 جو انہوں نے نکات دیے ان میں سے صرف ایک نکات جو ہے وہ کیا کہتے ہیں گونگلوؤں پہ سے مٹی اتاری اور عوام کے بارے میں بات کی۔ 25 نکات ان کی اپنی ذاتوں کے بارے میں کہ کیسے ہم نے بچنا ہے اور کیسے نکلنا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جب فیٹف کا بل پاس ہوا جو کہ پاکستان کا بل تھا، جب وقف پراپرٹی ICT کا بل پاس ہوا تو اس کے بعد سے ان کی ٹینشن میں مزید اضافہ ہوا۔ یہ AOPC جو ہوئی آل اپوزیشن پارٹی کانفرنس، یہ اس کی بکھلاہٹ کا اور ہچکچاہٹ اور گھبراہٹ کا نتیجہ تھی۔ اور اب جو یہ انہوں نے تحریک سو کالڈ چلانے کی بات کی ہے، یہ تحریک اس لیے چل رہی ہے کیونکہ جو ایکسپیکٹڈ تھا، رائٹنگ آن دا وال تھی کہ ہم نے جو گاجریں کھائی ہیں وہ انڈائجیشن بھی ہوئی ہوئی ہے اور اس کا تکلیف بھی ہونی ہے اور ڈاکٹر نے علاج بھی کرنا ہے، یہ اسی گھبراہٹ کا نتیجہ ہے۔ جب آپ نے 30 سال فیک اکاؤنٹس رکھے ہو، ٹیٹیاں لگی ہوں، اور ایک ٹرسٹ ڈیڈ آپ جا کے جمع نہ کرا سکے، ایک پرچی نہ دے سکے، پھر اسی قسم کی گھبراہٹیں ہوتی ہیں۔ تو یہ تحریک کوئی عوام کے لیے نہیں ہے، یہ پاکستان کے لیے نہیں ہے، یہ صرف اپنی کرپشن بچاؤ تحریک ہے۔ اور یہ بر وقت ہے کیونکہ عوام کو ریلیف جو ہے وہ آپ نہیں دے پائے ہیں، مہنگائی کا جو حال ہے وہ خراب ہے، کوئی پرسان حال نہیں عوام کا، عوام پس رہی ہے، موسم سرما آنے والا ہے، نہیں ہو رہا موسم سرما آنے والا ہے، اور گیس کی جو بندش ہے اس کے حوالے سے اعلانات کے بارے میں ان کی سپیچز ان کو یاد کرائیں۔ عائشہ ایک سیکنڈ صرف، کرونا کے معاملات میں جو یہ سیاست کھیلتے تھے اور جو یہ چاہتے تھے کہ اس ملک میں خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے تباہی مچے، جب اللہ میاں نے اسے باہر نکالا، حکومت کی پالیسیوں پہ انہوں نے دل بھر کے تنقید کی۔ آج ایسے لگتا ہے کہ کرونا صفحہ ہستی سے مٹ گیا ہے، دنیا میں اس وقت کرونا نے برا حال کیا ہوا ہے، اکانومیز -21 پہ جا رہی ہیں، لیکن اس اپوزیشن آف پاکستان کے زبان سے آپ نے ایک دفعہ نہیں سنا ہوگا کہ پاکستان میں اللہ نے مہربانی کر دی۔ یہ خود کرونا کھیلتے تھے، اس نیب کو چکمے دیے ہی کرونا کی وجہ سے تھے۔ آج کرونا بھول گیا، تحریکیں بھی چلیں گی، آج ہر مسئلے پر مہربانی نہیں ہوگی نا کمل صاحبہ، ہر مسئلے پر مہربانی نہیں ہوگی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں کچھ کام بھی کرنا پڑے گا۔ یہ عوام کا مسئلہ تو حل کرائیں نا، یہ عوامی بات کوئی ہو نہیں رہی ہے۔ آج آپ کی ایکسپورٹس بڑھ گئی ہیں، آج آپ کی موٹر سائیکل کی سیلز بڑھی ہوئی ہے، آج گاڑیوں کی سیل بڑھی ہوئی ہے، آج آپ کی مہنگائی بڑھی ہوئی ہے، میں تو اس پہ بات کرنا چاہوں گی، آج پراپرٹی کی قیمتیں بڑھی ہیں۔ کمل صاحبہ مہنگائی بڑھی ہوئی ہے، ایک عام آدمی سے متاثر ہو رہا ہے۔ گاڑیوں کی سیلز آپ کو پتا ہے گاڑی کون خریدتا ہے ہمارے ہاں؟ عائشہ مجھے ایک منٹ بات کرنے دیں۔ آپ کے ملک میں ابھی سیلاب آیا ہے، 1100 ارب کا پیکج وزیر اعظم نے ان کی چیخوں پہ جا کے سندھ میں لوگوں کو ریلیف کے لیے دیا۔ جب بھی پاکستان میں سیلاب آیا، اب ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں، ہیڈ لائنز بنی ہوئی ہیں آپ کی اخباروں کی، 100 روپے کلو پیاز میاں نواز شریف 1992 1990، 100 روپے کلو پیاز آج بھی نہیں ہے۔ تو یہ باتیں نہ کریں، ایگریکلچر کو انہوں نے کہاں لے کے گئے؟ ان کے بزنسز 950% بڑے اور پاکستان کا بزنس زیرو، ایکسپورٹ زیرو، پاکستان کی ایگریکلچر ڈراپ، 89% آپ دالیں باہر سے امپورٹ کر رہے، ٹماٹر آپ انڈیا سے خرید رہے تھے، آپ کی سبزیاں انڈیا سے آ رہی تھی، تو ان کو شرم نہیں آتی؟ نہیں تو اب کیا ہو رہا ہے؟ ابھی تو عوام کی پہنچ میں سبزیاں نہیں ہیں،
ایک عام آدمی کا مسئلہ گاڑیوں کا نہیں ہے, ایک عام آدمی کا مسئلہ سبزیوں کا ہے. کمل صاحبہ معاف کیجئے گا, سبزیاں ابھی بھی کسی کی پہنچ میں 100 سے نیچے کوئی سبزی نہیں ہے. 400 روپے کلو دھنیا, 800 روپے ادرک, کوئی سبزی 100 سے نیچے تو ہے ہی نہیں. میری بات تو پوری سن لیجیے, میں ابھی سبزیوں کا ہی بتا رہی ہوں. اگر آپ نے ایگریکلچر میں لانگ ٹرم پلاننگ نہیں کی اور انویسٹمنٹ نہیں کی اور آپ انڈیا سے سب کچھ منگا رہے تھے, تو آپ پاکستان کی پالیسی چینج کی. ہم نے جب یہ 1 ارب روپیہ رکھتے تھے ایگریکلچر اور ڈیوالو سبجیکٹ رکھا, ہم نے 15 ارب روپیہ رکھا ہے, اور اس کے باوجود ہم اس پہ بڑی ایک جامع پالیسی کے ساتھ صوبوں کو ساتھ لے کر کام کریں. 89% زرعی ملک جو ہے وہ دالیں باہر سے امپورٹ کر رہا ہو, ٹماٹر باہر سے امپورٹ کر رہا ہو, تو آپ مجھے بتائیے ادھر کیا ہونا تھا؟ دوائیوں پہ اتنا شور مچا رہے ہیں, آپ بتائیے کیوں نہیں مینوفیکچرنگ سٹارٹ ہوئی دوائیوں کی آج تک؟ کیوں آپ کو ہر چیز امپورٹ کرنی پڑی ہے؟ یہی میں بتا رہی ہوں کہ یہ امپورٹ لیڈ اکانومی کو چلا رہے تھے. لگتا ہے کہ ابھی بھی یہ بیانیہ آپ لوگوں کا چلے گا؟ آخر اب 2 سال سے اوپر ہو گئے ہیں آپ کی حکومت کو, اور پھر جب آپ اگلے الیکشن میں جائیں گے تو یہ والا بیانیہ تو آپ کا نہیں ہے, آپ لوگ ساتھ لے کر جا سکتے ہیں, اس کے اوپر تو آپ کو ووٹ نہیں مل سکتے. مجھے یہ بتائیے کہ اس وقت ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں, ایک سوال لے لیجیے. میں آپ کو صرف اتنا بتا رہی ہوں, جی میں بیانیہ نہیں دے رہی, نہ میں اپنی کوئی ووٹوں کی تشہیر کر رہی ہوں. میں ایک مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھتی ہوں, اور ہم تنخواہ دار طبقہ ہیں. جب بازار سے سامان خریدتے ہیں تو اپنی حق حلال کی کمائی سے خریدتے ہیں. میں وہ بتا رہی ہوں جو اس ملک میں ہم کرنے جا رہے ہیں اور کر رہے ہیں, تاکہ اس ملک کی ایکسپورٹس بڑھے, اس ملک میں پروڈکشن بڑھے, ایگریکلچر کی پروڈکشن بڑھے. مشکل نہیں ہوتی اگر آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ مڈل کلاس سے تعلق رکھتے ہیں, تو آپ کو اپنا گھر کا بجٹ بنانے میں مشکل نہیں ہوتی؟ دیکھیں جی, ایک مڈل کلاس فیملی میں صرف میں نہیں ہوں, میرے بہن بھائی بھی ہیں, اور بھی بہت لوگ ہیں. کوئی لوور مڈل کلاس ہے, کوئی اپر مڈل کلاس ہے, ہر ایک کو کہیں نہ کہیں جا کے بریک لگتی ہے. میں اسی کی آپ کو ایک لاجیکل اور ایک گراؤنڈ ریالٹی بتا رہی ہوں کہ جب آپ کی پوری اکانومی امپورٹس پہ بیس کری تھی تو آپ نے پروڈکشن آپ کی ڈراپ کی ہوئی تھی. اب ہم جہاں پہ صرف یہ کوشش کریں, اور میں کوئی بیانیہ یا میں کوئی کیمپین نہیں کر رہی, میں آپ کو فیکٹس بتا رہی ہوں کہ جب آپ کے اپنے ملک میں ایگریکلچر کی پروڈکشن انہینس ہوتی ہے, آپ کے اپنے زرعی ملک میں جو ہے وہ آپ کی دالوں کی پروڈکشن شروع ہوگی, تو ظاہر ہے ڈیمانڈ سپلائی بہتر ہوگی, تو اس کی قیمتیں نیچے آ جائیں گی. اس وقت سیلاب کے بعد سے لیکن ابھی تک نہیں آئی, کمل صاحبہ کا دور آیا ہے. موجودہ صورتحال میں رہ کر بات کر لیتے نا. اگر ابھی تک عوام کو ریلیف نہیں ملا ہے, دوسری طرف اپوزیشن ایک بڑی تحریک, سوال لے لیجئے کمل صاحبہ, اگر ابھی تک یہ قیمتیں نیچے نہیں آئی ہیں اور دوسری طرف اپوزیشن ایک بڑی تحریک شروع کرنے جا رہی ہے, تو آپ کو نہیں لگتا کہ عوام جو ہیں جن کو ریلیف نہیں مل رہا, جن کو مہنگائی کا سامنا ہے, وہ ویلکمنگ ہو سکتے ہیں اپوزیشن کی تحریک کے لیے؟ دیکھیں, میں صرف اتنا بتا دوں کہ یہ قیمتیں جو ہیں یہ مستقل اس طرح نہیں ہے کہ ایک سٹیگننٹ اس پہ جا رہی ہیں. یہاں پر ایک ٹائم بریکنگ نیوز آپ نے چلائی کہ 400 روپے 350 روپے ٹماٹر ہے, دوسری دفعہ بریکنگ نیوز نہیں چلی کہ 15 روپے 20 روپے رول رہا ہے. ابھی یہ ٹیمپریری ایک انفلیشن کا دور آیا بیکاز آف سیلاب اور جو حالات خراب ہوئے, اس کی وجہ سے ڈیمانڈ سپلائی کوئی اور مسئلہ شروع ہو جائے گا. موسم سرما آ رہا ہے کمل صاحبہ, جب لوگوں کو گیس نہیں ملے گی, آپ کو پتا ہے کہ یہ بڑا بیسک چیز ہے, اگر گھر میں کھانا نہیں بنے گا تو لوگ سڑکوں پر آئیں گے. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو آئے ہوئے ابھی 2 سال ہوئے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اگر 30 سال سے بیٹھی ہوتی اور پھر میں جسٹیفیکیشنز دے رہی ہوتی تو ایسے سوال بنتے تھے. جو نظام یہ چھوڑ کے گئے, عوام کو سب سے پہلے ان کی گردن پکڑ کے پوچھنا چاہیے کہ آپ 30 سال حکومتیں کرتے رہے, اور سندھ میں 12واں سال ہے آپ کی حکومت کا, کیا کیا آپ نے نظام کو بہتر کرنے کے لیے؟ آپ کی اپنے بزنسز بڑھ گئے, 4 مربع زمین سے آپ خربوں پتی بن گئے. پورے پاکستان زرعی ملک ہے, تو ابھی تک کیوں ہمیں امپورٹ کرنی پڑی ہے؟ کیوں اس ملک میں حالات خراب رہے, ادارے کیوں تباہ ہوئے؟ سوال تو ان سے بنتا ہے. اور یہ تحریک ضرور چلائیں, جوتے ہی نہیں کوئی پڑیں گے, یہ میں بتا رہی ہوں, کیونکہ عوام جانتی ہے کہ کون نیک نیتی سے کام کرے, کون. چلیں ٹھیک ہے, بہت شکریہ کمل صاحبہ, ٹائم ختم ہو گیا. جس قسم کے سوالات آپ اٹھا رہی ہیں, میرا یہ ماننا ہے کہ یہ اپوزیشن کے سوالات ہوا کرتے ہیں, حکومت کے سوال نہیں ہوتے. لیکن اب مجھے لگ رہا ہے کہ وہی والا ایک فیز جو ہے وہ چل رہا ہے کہ انہوں نے غلط کیا, اس وجہ سے چیزیں جو ہیں وہ اب اس طریقے سے کنٹرول میں نہیں ہیں, لیکن آئندہ ہو جائیں گی. کب تک ہو جائیں گی یہ ٹائم پیریڈ جو ہے وہ ابھی بھی حکومت کے پاس نہیں ہے, اور یہ جو سچویشن ہے یہ کرٹیکل سے کرٹیکل ہوتی جا رہی ہے. اگر اپوزیشن کی طرف سے ایک بڑی موومنٹ کا اعلان کر دیا گیا ہے اور عوام کو ابھی بھی ریلیف نہیں ملا, اور عوام کو یہی کہا جا رہا ہے
کہ جو پچھلی حکومتیں تھیں 30 سال سے وہ یہ کرتی آ رہی ہیں، اس لیے جو ہے وہ ہم آپ کو ریلیف نہیں دے سکے. تو میرا نہیں خیال کہ اب عوام جو ہیں اس قسم کے کسی بھی اسٹیٹمنٹ کو، اس قسم کے کسی بھی بیانیے کو جو ہے وہ بائی کرنے کے لیے تیار ہوں گے. اپوزیشن کو ایک بڑی سپورٹ ملنے کا بہرحال امکان موجود ہے. چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آتے ہیں ساتھ میں. سرحدوں کے پاسبان ہماری حفاظت کے لیے اپنی جانیں قربان کر رہے ہیں اور مسلسل کر رہے ہیں. ہمارے جوان مغربی اور مشرقی سرحدوں پر ملک دشمنوں کی ناپاک عزائم کو خاک میں ملا رہے ہیں. گزشتہ روز بھی ایک نوجوان آفیسر کیپٹن عبداللہ نے دہشت گردوں کا مقابلہ کرتے ہوئے جنوبی وزیرستان میں جان شہادت نوش کیا ہے. اور آج پاک فوج کے ایک سپاہی نے LOC پر اپنی جان قربان کی ہے. جہاں پاک فوج کو بیرونی دشمنوں کا مقابلہ ہے، وہیں پر اندرونی دشمن ریاستی بیانیے کو ہدف بنا رہے ہیں. JUIFA کی سیاسی قیادت کے حالیہ متنازع بیانات جو ہیں وہ اس کی ایک بڑی مثال ہے. ان بیانات نے حالت کو مزید کشیدہ بنا دیا ہے. جمعیت علماء اسلام پہ اس وقت کھل کر پاک فوج کے خلاف بیان بازی پر اتری ہوئی ہے. پہلے مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ جو حال امریکہ کا افغانستان میں کیا گیا وہی حال ہم پاکستان میں آپ کا کر دیں گے. اور پھر مولانا فضل الرحمان کے بھائی سینیٹر مولانا عطاء الرحمان یہ کہتے ہیں کہ اپنی جماعت کے اراکین کی گرفتاریوں پر احتجاج کا ان کا یہ ایک طریقہ تھا. انہوں نے اعلان کیا اور اس احتجاج میں کور کمانڈر پشاور کی رہائش کے گھراؤ کی دھمکیاں بھی دی جا رہی ہیں. پہلے میں آپ کو مولانا فضل الرحمان کا وہ بیان سنواتی ہوں جس میں وہ پاک فوج کو سرعام دھمکا رہے ہیں. جی مولانا صاف دھمکی دے رہے ہیں کہ پاک فوج کے ساتھ وہی سلوک کیا جائے گا جو امریکی فوج کے ساتھ افغانستان میں کیا گیا. اس بیان پر ابھی تک JUIFA کی طرف سے کسی قسم کی کوئی وضاحت جو ہے وہ جاری نہیں ہوئی ہے، یعنی ابھی بھی وہ اپنے بیان کے اوپر قائم ہیں. جبکہ مولانا فضل الرحمان کے بھائی ایک TV پروگرام میں سامنے آتے ہیں اور کہتے ہیں جی کہ وہ کور کمانڈر پشاور کے گھر کے سامنے جا کر احتجاج. ویسے بیانات کو ہم جوش خطابت کہیں گے یا پھر باقاعدہ طور پر ایک پلاننگ کے تحت پاک فوج کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے؟ اور کیا اس کی وجہ صرف اور صرف مولانا کے گرد نیب کا شکنجہ ہے جو ہر گزرتے دن کے ساتھ مزید تنگ ہوتا چلا جا رہا ہے؟ اسی پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ ہیں دفاعی تجزیہ کار میجر جنرل ریٹائرڈ اعجاز اعوان صاحب. بہت شکریہ جنرل صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. جنرل صاحب ایک طرف تو یہ بیان ہے جی کہ جو افغانستان میں امریکہ کا حال ہوا وہی آپ کا یہاں پر کر دیا جائے گا، یہ اسٹیٹمنٹ تھا جی مولانا فضل الرحمان کا. اور پھر عطاء الرحمان صاحب، یہاں پر بات نہیں رکتی، عطاء الرحمان صاحب بھی آتے ہیں سامنے اور پھر وہ یہ دھمکی لگاتے ہیں کہ کور کمانڈر کے گھر کے باہر جو ہے وہ احتجاج کیا جائے گا. کس طرح سے دیکھ رہے ہیں آپ ان بیانات کو؟ کس کی زبان بول رہے ہیں مولانا؟ عائشہ تھینک یو ویری مچ. دیکھیے یہ بڑی ایک افسوسناک بات جو انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے، لیکن وہ یہ بول رہے ہیں کہ امریکہ آکیوپیشن فورس تھی افغانستان میں. نہ ان کا مذہب وہ تھا، نہ ان کا ملک وہ تھا، نہ ان کی ملت وہ تھی، نہ وہ ان کا مقصد تھا، نہ وہ ان کی سرزمین تھی. یہ پاکستان آرمی کی سرزمین ہے، یہ پاکستان آرمی کا وہ وطن ہے جس کے لیے وہ جان کی قربانیاں دیتی ہے. ایک ہماری رنگ، ایک ہماری نسل، ایک کون ہوتا ہے ہمیں امریکہ کے ساتھ کمپیئر کرنے والا؟ پاکستان آرمی کوئی آکیوپیشن فورس نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ وہ ادارہ ان کو طلب کر رہے ہیں، ان کی حاضری کسی ملٹری کورٹ میں نہیں ہو رہی ہے. ان کو وہ ادارہ طلب کر رہا ہے جس کو وجود کے وقت، جس کے قوانین بناتے وقت یہ اسمبلی میں بیٹھے تھے، یہ اس وقت اقتدار شیئر کر رہے تھے. اس نیب سے تکلیف تھی. آج جب نیب نے پوچھا کہ آپ کے اثاثے کہاں چلنے کی بات کر رہے ہیں، میرے خیال میں ان کو عقل کے ناخن لینے چاہیے. یہ کیا ماشاء اللہ لگا ہوا ہے. ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ ہے، اس میں یہ انتخابات ہار چکے ہیں اور ان سے جیتنے والے اسمبلی میں بیٹھے. اچھا جنرل صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کتنے سنگین نوعیت کے دو سٹیٹمنٹس اس وقت ہمارے سامنے ہیں اور حکومت کی طرف سے فوری طور پر کیا ری ایکشن ہونا چاہیے ان کے اوپر؟ میرے خیال میں تو حکومت اس کو اینالائز کرے گی اور وہ تمام اس کی سیریسنس کو دیکھیں گے. اس کو کیا جتنی بھی اپوزیشن اس وقت مایوس کن رویہ شو کر رہی ہے، کیا احتساب کو روکنے سے یہ سب مسائل حل ہو جائیں گے؟ اگر احتساب اور پاکستان کے ایسٹس کی اسی طرح لوٹ مار جاری رہنا قوم کے مفاد میں ہے اور ملک کے مفاد میں ہے، تو یہ فیصلہ 22 کروڑ عوام نے کرنا ہے. 10 15 20 گنے چنے بندوں نے نہیں کرنا کہ کیا ملک کے مفاد میں ہے کیا نہیں ہے. ان کو عوام اپنے ووٹ کے ذریعے جن کو ریجیکٹ کر چکی ہے وہ کس عوام کی غمازی کر رہے ہیں اور کس عوام کی
जज्बात की तर्जमानी करने की बात कर रहे हैं। रही बात थ्रेट की या मुल्क की सिक्योरिटी को, सिक्योरिटी के अदारों को चैलेंज करने की या सिक्योरिटी को कंप्रोमाइज करने की, तो मेरे ख्याल में उसके लिए मुल्क के कवानीन मौजूद हैं और वो कानून फिर हरकत में आएंगे। अगर क्लैश का रास्ता इख्तियार किया और इन्होंने आकर पाकिस्तान आर्मी को टारगेट करने की कोशिश की, देखिए कोई भी कॉमन सेंस जो है वो ये डिमांड करता है, कॉमन सेंस, कि इस वक्त मुल्क में मार्शल लॉ नहीं है, मिलिट्री कोर्ट्स नहीं है, इनको तलब मिलिट्री कोर्ट ने नहीं किया, इनसे वो अदारा जवाब तलबी कर रहा है जैसा पहले मैंने कहा, जिसको वजूद में लाने में ये शामिल थे, जिस कानून साजी में ये खुद शामिल थे। फिर इन्होंने 10 साल मजीद बरसर इक़्तिदार रहकर उन कवानीन को बदलने की कोशिश नहीं की। आज अगर वो अदारे इनसे एसेट्स की तफसील मांग रहे हैं तो ये पाकिस्तान आर्मी पे क्या चढ़ाई करने की कोशिश कर रहे हैं। मेरे ख्याल में इनको अकल के नाखून लेने चाहिए और होश से बात करनी चाहिए कि प्रॉब्लम कहाँ पे है और आप तीरंदाजी किस सिमत में कर रहे हैं। जान साहब, ये कोई बहुत ढके छुपे अल्फाज में ये थ्रेट्स नहीं थे, बड़े बड़े खुलेआम और बड़े क्लियरली जो ये थ्रेट्स हैं वो दिए गए हैं। मुझे ये बताइएगा कि हमारे इल्म में है कि मौलाना के पास एक मैन पावर तो बहरहाल मौजूद है, तो जब इस तरह की एक मैन पावर भी मौजूद है, मदरसों के हजारों तालिब इल्म हैं, तो इस तरह की सिचुएशन में हो सकता है कि उनको एक्सप्लॉइट किया जाए या उनको इस्तेमाल किया जाए, तो कितना एज सुन एज पॉसिबल आपको लगता है कि इसके ऊपर जो है देखने की जरूरत है, इसको एनालाइज करने की जरूरत है? देखिए, मदरसे के तुलाबा हों या इनके फॉलोअर्स हों, वो मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हैं, वो पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, पाकिस्तान की सलामती पे यकीन रखते हैं, वो इनके एसेट के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बाहर नहीं निकलेंगे। इस वक्त न दीन खतरे में है, न इस्लाम के खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई की जा रही है, खुदा न खास्ता, न कोई ऐसी आइन साजी की जा रही है जिसमें इस्लामी ममलकत पाकिस्तान की जो अल्लाह की हकमियत है उसके खिलाफ कोई कानून साजी हो रही हो क्या रहा है? सिर्फ मौलाना फजलुर रहमान साहब से उस अदारे ने जवाब तलबी की है जो मुल्क का आईनी कानूनी अदारा है, जिसको खत्म करना, जिसके कवानीन को बेहतर बनाना पार्लियामेंट का काम है, जलसे जुलूसों का काम नहीं है। तो मुझे उन जो मदरसों के तालिब इल्म हैं या जो इनकी जमात के लोग हैं उनकी बसीरत पे कोई शक नहीं है, वो पाकिस्तान के लॉयल हैं और अमन के ख्वाहां हैं, और वो अमन को या कानून को हाथ में लेने के लिए सड़कों पे इसलिए नहीं निकलेंगे कि एक शख्स से आप उसके असेट्स पूछें और वो लोगों को कहे जी आप सड़क पे निकल आए। ऐसा नहीं होने जा रहा। जनरल साहब, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट जो है उसका आगाज हो चुका है, मौलाना जो हैं वो करता धर्ताओं में से एक हैं। आपको नहीं लगता कि इस किस्म के बयानात के बाद कोई तो वजाहत जो है वो दूसरी पार्टी की जानिब से सामने आनी चाहिए थी, कोई लाताल्लुकी का ऐलान किया जाता कि हमारा इस बयान से कोई जो है वो ताल्लुक नहीं। स्पेसिफिकली अगर मैं पीपल्स पार्टी की बात करूं तो वो तो इस तरह की सियासत के ऊपर यकीन नहीं रखते। राजा परवेज अशरफ साहब तो स्टेज पे खड़े हुए दिखाई दे रहे थे और खाकान अब्बासी साहब भी इनके साथ खड़े हुए बातचीत कर रहे थे। अब देखना ये है कि क्या वो जमातें हालात को किस सिमत में लेके जाना चाहती हैं, और हमें मुल्क की तारीख को भी नहीं भूलना चाहिए कि जब भी इस तरह के हालात पैदा किए गए हैं, जब भी सियासी फसाद बर्पा करने की कोशिश की गई है, जब भी ताकत के इस्तेमाल को या कानून में हाथ लेने की कोशिश की गई है, तो फिर उन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का या उन रवैयों का क्या नतीजा निकला है, हमें इसको भी नहीं भूलना चाहिए। और ये कहना कि देखिए पाकिस्तान आर्मी, मैंने सवात का ऑपरेशन लीड किया है और ये सवात में जो कुछ हुआ, उन मालाकंड के 8 जिलों में, मालाकंड डिवीजन के जो 8 अजला थे उनमें जो कुछ हुआ और जो डेवलपमेंट्स हो रही थी, उस वक्त एमएमए की हुकूमत थी और केपीके की हुकूमत को ये लीड कर रहे थे। तो अगर उस वक्त ये उस सूबे में नज़्म व नस्क कायम नहीं रख सके और बाद में आर्मी भेज के ऑपरेशन करने पड़े, तो इन्हें अभी भी अकल से काम लेना चाहिए कि पाकिस्तान को उस तरफ मत धकेलें जिससे हमने अब कुर्बानियां देकर जिन हालात से इन मुल्क को निकाला और लोगों को अमन दिया है। तो अगर अब ये अमन को सबूताज करने की कोशिश करेंगे तो मुझे कोई शक नहीं है कि लोग हरगिज़ इनका साथ नहीं देंगे, बल्कि इनको एक ही आवाज आएगी कि अपने एसेट्स की वजाहत करें और कौम को आग की तरफ मत देकर जाएं।
बहुत शुक्रिया। मेजर जनरल रिटायर्ड एजाज अवान साहब हमारे साथ मौजूद थे। नैब तलबी के बाद जोश खिताबत मौलाना का अपनी जगह, एक इमोशनल जो स्टेट है वो भी अपनी जगह, लेकिन इस तरह के एंटी स्टेट बयानात अगर मौलाना देंगे तो फिर यकीनन इसके कोई कॉन्सिक्वेंसेस तो होंगे और वो यकीनन किसी भी मुहब्बे वतन पाकिस्तानी के लिए काबिल कबूल भी नहीं होंगे। एक छोटा सा ब्रेक के बाद वापस आते हैं, साथ रहिए। भारत में मोदी सरकार की सफाकियत की अब पूरी दुनिया गवाही दे रही है और आलमी तंजीमें भी अब मोदी के नापाक खजाइन से महफूज नहीं रही हैं। एमनेस्टी इंटरनेशनल जैसी तंजीम पर भी भारत में जमीन तंग की जा रही है और अब बाकायदा एमनेस्टी इंटरनेशनल ने भारत में काम बंद करने का ऐलान भी कर दिया है। एमनेस्टी इंटरनेशनल को मोदी सरकार और हिंदू इंतहा पसंदी ने काम बंद करने पर मजबूर किया है। इस आलमी तंजीम के नुमाइंदों को हिरासा किया जाता रहा और फिर इनके भारत में अकाउंट्स को मुंजमद किया गया, जिसके बाद इस तंजीम के लिए काम जारी रखना नामुमकिन हो चुका और अब एमनेस्टी इंटरनेशनल की तरफ से बाकायदा काम रोकने का ऐलान किया है, जिसके बाद पूरी दुनिया में भारत की जग हंसाई जा रही है। मोदी को हिटलर का दूसरा जन्म करार दिया जा रहा है और भारत को अक़लियतों के लिए जहन्नुम भी कहा जा रहा है, बल्कि अब तो हिंदू भी मोदी सरकार की साजिशों का निशाना बन रहे हैं। हाल ही में भारत में पाकिस्तान से भारत जाने वाले हिंदू खानदान के दर्दनाक कत्ल से ये बात साबित हो चुकी है कि हिंदू इंतहा पसंदाना सोच से भारत में कोई भी महफूज नहीं। इसके लिए मजहब जो है वो हिंदू होना जो है वो जरूरी नहीं है, या फिर ये जरूरी नहीं है कि आप किसी और मजहब से ताल्लुक रखें तो ही आपके ऊपर जो है ये जुल्म सितम की दास्तानें जो हैं वो रकम की जाएं। राजस्थान में होने वाले इस कत्लेआम में भारत मुंतकिल होने वाले इस खानदान को 11 अफराद थे जिनको कत्ल किया जाता है। पहले भारत की जानिब से पाकिस्तानी हिंदुओं को शहरियत का लालच देकर भारत बुलाया जाता है और फिर इन्हें सफाकियत से कत्ल कर दिया जाता है, जिस पर पाकिस्तान की हिंदू कम्युनिटी सरापा एहतजाज है। मुतासरा खानदान की तरफ से इल्जामात ये सामने आ रहे हैं कि पाकिस्तानी हिंदुओं को हिंदू एजेंट ना बनने पर भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ ने कत्ल किया। इस मामले की तहकीकात के लिए पाकिस्तानी हिंदू कम्युनिटी अब भारत के खिलाफ आलमी अदालत में जाने का फैसला भी कर चुकी है। इस तमाम तहरीक को आगे लेकर चलने और इसके रूह रवां जो हैं वो डॉक्टर रमेश कुमार रहे हैं, मेंबर कौमी असम्बली भी हैं, सरबराह पाकिस्तान हिंदू काउंसिल भी हैं, हमारे साथ अभी मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये एमनेस्टी इंटरनेशनल के इशू के ऊपर मैं आपसे बात करना चाहूँगी कि अब इस बार जो है वो एमनेस्टी इंटरनेशनल जो है वो भी भारत की सफाकियत का जो है वो निशाना बन रही है। भारत में तो इंसानी हकूक के लिए आवाज बुलंद करना अब मुश्किल तो क्या नामुमकिन नजर आने लगा है। डॉक्टर साहब देखिए, मैं समझता हूँ भारत एक सेक्युलर कंट्री था और भारत की जो हिस्ट्री है उस पूरे आईने को पूरा चेंज किया जा रहा है और ऐसे मैंने माजी में कभी नहीं देखा। और स्पेशली जो पाकिस्तान डैशिंग में आके ये जिस किस्म की पॉलिसियों की तरफ जा रहे हैं, चाहे कश्मीर में, चाहे सिटीजन एक्ट बना के लोगों को बेवकूफ बना के उसको अटैक करके फिर उनको यूज करना, ये चीजें बहुत गलत रास्ते पे जा रही है। और अगर ये चीजें रही तो भारत टुकड़े टुकड़े हो जाएगा, भारत टूट जाएगा, क्योंकि हर जगह पे माइनॉरिटी का एक रोल है। ये मैंने अभी देखा है इन 7-8 सालों के अंदर। वैसे मैं हमेशा ये मिसाल देता था कि मुस्लिम कम्युनिटी इंडिया में ज्यादा खुश है, मगर जो सिटीजन एक्ट का बिल पास करके उनको भी इनसिक्योरिटी फील कराई गई, हिंदू कम्युनिटी को अट्रैक्ट करके बुलाया गया और फिर उनको पाकिस्तान डैशिंग के तौर पर कि पाकिस्तान के खिलाफ आप इस्तेमाल हो जाएं, इस तरीके से यूज करने के बारे में सोचा गया। फिर जब जो यूज नहीं होते हैं उनको 11 लोगों को कत्ल किया गया, या कश्मीर के अंदर आर्टिकल 35, 370 लेके और साथ में जो कश्मीरियों की आवाज को बंद किया गया। ये सारी चीजें हिंदुइज्म के खिलाफ जा रही है। हिंदुइज्म पीस सिखाता है, इंटरफेथ सिखाता है, गुड ह्यूमन बीइंग सिखाता है, हार्मनी सिखाता है, मगर दुख दर्द किसी को जो ना बढ़ाना नहीं सिखाता, उसको खत्म करना सिखाता है। ये जो पॉलिसियां हैं, ये ऐसी पॉलिसियां हैं जो पॉलिसी मैं समझता हूँ कि खुदा के भी डिसग्रेस में चली जाएंगी, खुदा की एक जो रहमत होती है वो भी खत्म हो जाएगी। मैंने तो इवन मुझे जब अयोध्या मंदिर के लिए कहा गया तब भी मैंने उनको बताया कि मुझे ये बताएं कि रामायण में और श्रीमद् भगवद गीता में कहाँ लिखा हुआ है कि अल्लाह का घर मिटा के और भगवान का घर कोई बनता है।
सही। मैंने तो कभी नहीं सुना ये चीजें जो आप बता रहे हैं। डॉक्टर साहब, तो फिर ऐसे तो ये नहीं होता दीवानगी है ना, दीवानगी है जिसमें कुछ समझ नहीं आ रहा। तो क्या मोदी सरकार की दीवानगी इस हद तक बढ़ चुकी है कि अब जो भारत का एक इमेज है उनकी भी उनको परवाह नहीं है? और एमनेस्टी इंटरनेशनल का जो काम बंद हुआ उसके बाद तो अब इंटरनेशनल तंजीमें भी हम देख रहे हैं कि खिलाफ आवाज उठा रही है भारत के। तो क्या भारत को कोई फर्क नहीं पड़ेगा? क्या आलमी पाबंदियों का सामना, आपको लगता है कि इसका कोई रिएक्शन आएगा और आलमी पाबंदियों का सामना भारत को करना पड़ सकता है और उसके लिए तैयार रहना होगा? एक अपना आशा बात ये है कि ये वक्त बदल गया है। आप देखें कि मैं साल में 2 मरतबा हरिद्वार जाता हूँ। ठीक, हमारी हिंदू कम्युनिटी के जत्थे जाते हैं। आज हिंदू कम्युनिटी को मैंने कॉल दी तो 6 घंटे के नोटिस के ऊपर हजारों के हिसाब से लोग यहाँ पे इकट्ठे हो गए। मुझे ये बताओ कि हिस्ट्री, आज इंटरनेशनल मीडिया पूरा इस चीज को उठा रही है कि हिंदू कम्युनिटी पाकिस्तान की हिंदू मेजॉरिटी कंट्री के हवाले से एहतजाज कर रही है कि वो पाकिस्तान डैशिंग में इस तरीके से अंधे हो चुके हैं कि ऐसी पॉलिसी ले रहे हैं जो किसी ह्यूमन बीइंग के भी हवाले से, किसी मजहब के भी हवाले से नाराज करती है। ये पॉलिसियां मुल्क को डुबो देंगी। मुल्क जो इस तरफ, जो नेहरू का मुल्क था, जो महात्मा गांधी का मुल्क था, उस मुल्क को इस तरफ लेके जा रहे हैं कि जो मुल्क टूटने की तरफ चला जाएगा। ये फसादात बढ़ जाएंगे। ये जो एक अमन का मुल्क था, जो इकोनॉमिकली मजबूत था, वो रंग डायरेक्शन के ऊपर चला गया। इंटरनेशनल कम्युनिटी को मैं मजबूर करूंगा, क्योंकि मैं जल्द जनीवा जो है वो भी सोच रहा हूँ कि जितने ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट है उनको अप्रोच करूँ, यूएन को अप्रोच करूँ। और मैं अब जल्द जो है वो सारे पाकिस्तान के अंदर जितने भी एम्बेसडर्स और डिप्लोमेट्स रहते हैं, हाई कमीशन, उनको भी अप्रोच कराऊं। एक सेमिनार बुला के फैक्ट फाइंडिंग बताऊंगा। उस हवाले से भी मैं काम कर रहा हूँ। तो इंटरनेशनल कोर्ट फॉर जस्टिस के हवाले से मैं काम कर रहा हूँ। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार ने एक पिटीशन दाखिल की है। ठीक, बिल्कुल। डॉक्टर साहब, ऑल द बेस्ट। यू आर ऑन दिस केस फर्मली एंड कंप्लीटली। और बिल्कुल हम चाहेंगे कि ये जो गैर इंसानी किस्म का वाकया पेश आया है, इसको जिस फॉरम पर भी उठाया जा सकता है इसको उठाया जाए, इसको हाईलाइट किया जाए, और जो भी इसके जिम्मेदारान हैं और जो भी एक गंदी साजिश इसके पीछे है उसको बेनकाब किया जाए। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त यहाँ पर खत्म होता है। इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। ख्याल रखिए अपना। अल्लाह हाफ़िज़।